अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अफगानिस्तान की वजारत दाखिला ने तस्दीक की है कि इतवार को काबुल में होने वाले खुदकुश कार बम हमले और फायरिंग के नतीजे में हलाकतों की तादाद 20 हो गई है, जबकि 50 से ज़ायद अफराद जख्मी हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान मुतनाज़ा इलाके कश्मीर में लाइन ऑफ कंट्रोल पर दोनों जानिब से सरहदी खिलाफ वर्जियों में इजाफा हो रहा है। इस इजाफे की वजह से दोनों तरफ मौजूद सिविलियन आबादियों को नुकसान उठाना पड़ता है। उत्तर प्रदेश के जंदौली जिले में एक 15 साला मुस्लिम नौजवान की मुबैना तौर पर जय श्री राम का नारा लगाने पर चंद अफराद के गिरोह ने पहले उसे मारा पीटा, फिर उस पर मिट्टी का तेल डालकर आग लगा दी। वो अस्पताल में ज़ेरे इलाज है। जमीयत उलमाए इस्लाम फे के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने हुकूमत को मुस्ताफ़ी होने के लिए अगस्त तक का अल्टीमेटम दे दिया है। हुकूमत पाकिस्तान ने तवील अरसे बाद अमरीका में पाकिस्तान की लॉबिंग के लिए एक लॉबिंग फर्म की खिदमात हासिल की हैं। अमरीका की रियासत कैलिफोर्निया में सालाना फूड फेस्टिवल के दौरान फायरिंग से 3 अफराद हलाक जबकि 15 जख्मी हो गए हैं। शाम में खूर्रेज जंग जारी है और शाम की जंग का मुशाहिदा करने वाले माहिरीन का कहना है कि इतवार के रोज़ शाम के सूबे इदलिब में सरकारी फ़ौजों के हाथों कम अज़ कम 5 अफराद हलाक हो गए हैं। और नाइजीरिया में शिद्दत पसंद तंजीम बोको हराम के शिद्दत पसंदों के हमले में हलाक होने वालों की अफराद की तादाद 65 हो गई है। ये थी शह सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। खबरें अब तफसील के साथ। अफगानिस्तान की वजारत दाखिला ने तस्दीक की है कि इतवार को काबुल में होने वाले खुदकुश कार बम हमले और फायरिंग के नतीजे में हलाकतों की तादाद 20 हो गई है, जबकि 50 से ज़ायद अफराद जख्मी हैं। सरकारी एहलकारों और एनी शाहिदीन का कहना है कि भारी असलहे से लैस कई हमला आवरों ने अफगान खुफिया एजेंसी NDS के साबिक सरबराह अमरुल्लाह सालेह की सियासी तहरीक अफगानिस्तान ग्रीन ट्रेंड के दफ्तर पर हमला किया। रिपोर्ट्स के मुताबिक जिस वक्त दफ्तर को निशाना बनाया गया उस वक्त अमरुल्लाह सालेह इमारत में ही मौजूद थे। फायरिंग के दौरान उनके मामूली जख्मी होने की भी इत्तलात सामने आई हैं। अलबत्ता हुक्काम का कहना है कि सालेह इस हमले में महफूज रहे हैं और उन्हें हमले के फौरी बाद इमारत से महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया। अमरुल्लाह सालेह अफगानिस्तान के आइंदा सदारती इंतखाब में मौजूदा सदर अशरफ गनी के साथ नायब सदर के मनसब के उम्मीदवार हैं। अफगानिस्तान की वजारत दाखिला के तर्जुमान नुसरत रहीमी का कहना है कि खुदकुश हमले में 20 अफराद की हलाकत की तस्दीक हुई है, जबकि 50 से ज़ायद जख्मी हैं। अफगान तालिबान ने इतवार के रोज़ कहा है कि अफगानिस्तान की हुकूमत के साथ बराह रास्त बातचीत नहीं होगी। तालिबान ने इस सिलसिले में अफगानिस्तान के सीनियर वजीर अब्दुलसलाम रहीमी के इस बयान को मुस्तरद कर दिया है, जिसमें उन्होंने कहा था कि अफगान हुकूमत आइंदा 2 हफ्ते में तालिबान के साथ किसी यूरोपीय मुल्क में बराह रास्त बातचीत शुरू करने के बारे में पुरुम्मीद है। उन्होंने कहा था कि इस बातचीत के लिए अफगान हुकूमत का वफ्द 15 अरकान पर मुश्तमिल होगा। रॉयटर्स के मुताबिक कतर में तालिबान के सियासी दफ्तर के तर्जुमान सुहेल शाहीन ने अफगान हुकूमत के साथ बराह रास्त बातचीत के इम्कान को मुस्तरद करते हुए कहा है कि अमरीका के साथ अफगानिस्तान से फौजी इनखला के मुआहदे से कबल अफगान हुक्काम के साथ बातचीत नहीं होगी। इससे कबल अमरीका के नुमाइंदे खुसूसी बराए अफगान मुफाहमत ज़ाल्म खलीलजाद ने कहा था कि अमरीका और तालिबान के दरमियान अमन समझौता तय पा जाने के बाद तालिबान और अफगान हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात होंगे। अमरीका और तालिबान के दरमियान कतर के दारुल हुकूमत दोहा में अमन मुज़ाकरात जारी हैं, जिसके अब तक 7 अदवार हो चुके हैं। जमीयत उलमाए इस्लाम फे के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने अल्टीमेटम दिया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत अगस्त तक मुस्ताफ़ी हो जाए, वरना अक्टूबर में उसके खिलाफ इस्लामाबाद की जानिब आज़ादी मार्च होगा। मौलाना फजलुर रहमान गुज़श्ता साल 25 जुलाई को होने वाले आम इंतखाबात के बाद से लेकर अब तक हुकूमत के खिलाफ जारहाना अंदाज अपनाए हुए हैं। ताहम हिज़्ब इख्तिलाफ की बड़ी जमातें मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की हिकमत अमली उनसे मुख्तलिफ रही है।
مولانا فضل الرحمان نے اتوار کو کوئٹہ میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ نے ملک میں جعلی مینڈیٹ والی حکومت مسلط کر دی ہے. ان کے بقول پاکستان کو افغانستان نہیں بننے دیا جائے گا. امریکہ کی ریاست کیلیفورنیا میں سالانہ فوڈ فیسٹیول کے دوران فائرنگ سے 3 افراد ہلاک جبکہ 15 زخمی ہو گئے ہیں. پولیس نے حملہ آور کے مارے جانے کی تصدیق کر دی ہے. خبر رساں ادارے اے پی کی رپورٹ کے مطابق فائرنگ کا واقعہ کیلیفورنیا کے گیلرائے شہر میں 6 روزہ گارلک فوڈ فیسٹیول میں پیش آیا. اس 3 روزہ فیسٹیول میں 1 لاکھ سے زائد افراد شریک ہوتے ہیں جن کے لیے مختلف اقسام کے کھانے پکانے کے مقابلے اور موسیقی دلچسپی کا باعث ہوتے ہیں. اتوار کو فیسٹیول کا آخری دن تھا. دوپہر میں ہونے والی فائرنگ سے فیسٹیول میں افراتفری ہو گئی. پولیس کے مطابق ایک مسلح شخص سخت سیکیورٹی سے بچنے کے لیے حفاظتی باڑ کاٹ کر فیسٹیول میں داخل ہوا. اس کے پاس رائفل تھی. جیسے ہی اس نے عام لوگوں پر رائفل سے حملہ کیا پولیس نے اس پر فائرنگ کر کے حملہ آور کو ہلاک کر دیا. عینی شاہدین نے حملہ آور شخص کے ساتھ ایک اور فرد ہونے کا بھی اندیشہ ظاہر کیا ہے. نائجیریا میں شدت پسند تنظیم بوکو حرام کے شدت پسندوں کے حملے میں ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد 65 ہو گئی ہے. خبر رساں ادارے اے ایف پی کے مطابق شدت پسندوں نے ہفتے کو نائجیریا کے شمال مشرقی ریاست بورنو کے صدر مقام مائدوگوری کے نزدیک ایک گاؤں میں ایک جنازے میں شریک افراد پر فائرنگ کی تھی. حکام کا کہنا ہے کہ فائرنگ سے ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 65 تک جا پہنچی ہے جبکہ 10 افراد زخمی ہیں جن میں سے 8 کی حالت نازک ہے. شام کی جنگ کے مبصروں کا کہنا ہے کہ صوبے ادلب میں اتوار کے روز حکومتی پکڑ دھکڑ کے دوران 5 افراد ہلاک ہو گئے. اس طرح پچھلے دنوں میں مرنے والوں کی تعداد 100 سے زیادہ ہو گئی ہے. صدر بشار الاسد کی حکومت نے شام میں باغیوں کے کنٹرول والے علاقے پر قبضے کے لیے ہلاکت خیز مہم دوبارہ شروع کر دی ہے اور وہ اسکولوں اور ہسپتالوں تک کو نشانہ بنا رہے ہیں. اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کے امور کی سربراہ میشل بیشلیٹ نے اپنی رائے کا اظہار کرتے ہوئے شام کے شہریوں کی حالت زار پر بین الاقوامی رد عمل میں اختلافات کی نشاندہی کی ہے. جنیوا میں اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے ادارے نے ان حملوں کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے. روس اور شامی حکومت نے شہریوں کو نشانہ بنانے سے انکار کیا ہے اور سفید ہیلمٹ گروپ پر الزام لگایا ہے کہ وہ عسکریت پسندوں کی مدد کر رہا ہے. ان کا کہنا تھا کہ حکومت کا نشانہ القاعدہ سے تعلق رکھنے والے جہادی ہیں جو معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہیں. امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس ڈین کوٹس کی جگہ جان ریڈکلف کو نیا انٹیلیجنس چیف نامزد کرنے کا اعلان کیا ہے. صدر ٹرمپ نے اتوار کو ایک ٹویٹ میں کہا کہ ڈین کوٹس نے انہیں اپنا استعفیٰ بھیج دیا ہے اور وہ 15 اگست کو عہدہ چھوڑ دیں گے. ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس امریکی صدر کی کابینہ کا رکن ہوتا ہے اور ملک کی بیشتر خفیہ ایجنسیاں اس کے ماتحت ہوتی ہیں. چینی حکومت کے عہدیدار نے پیر کے روز ہانگ کانگ کے عوام سے کہا ہے کہ وہ تشدد کی مخالفت کریں اور مغربی سیاستدانوں پر بدامنی پیدا کرنے کا الزام لگایا ہے. چینی کابینہ اور مکاؤ کے امور کے دفتر کے ترجمان یانگ گوانگ نے ہانگ کانگ کی مشکلات کا شکار چیف ایگزیکٹو کیری لیم کے لیے چینی حکومت کی حمایت کا بھی اعادہ کیا ہے. یہ بیان ہانگ کانگ میں پرتشدد رات کے بعد پیش آیا جب احتجاجیوں کے شہر کی سڑکوں پر بلوائی پولیس کے ساتھ جھڑپیں ہوئی ہیں. پولیس نے کئی گھنٹے تک ان پر آنسو گیس پھینکی اور ربر کی گولیاں چلائیں. بہت سے احتجاجیوں نے مصمم ارادہ ظاہر کیا کہ وہ اس حکومت کی مخالفت کرتے رہیں گے جس نے پرامن مارچ پر حملے کیے ہیں. انہوں نے جمہوری انتخابات کا مطالبہ کیا اور پولیس کے اقدامات کی آزادانہ تحقیقات کرانے کا مطالبہ کیا. امریکہ اور چین 2 ماہ قبل ناکام رہنے والے تجارتی مذاکرات کے بعد منگل کو مذاکرات کا ایک نیا دور شروع کر رہے ہیں. دونوں ممالک کے درمیان ایک دوسرے کے مصنوعات پر اضافی محصولات عائد کرنے اور ٹیکنالوجی کے حصول کے معاملے پر اختلافات برقرار ہیں. چند ماہ قبل امریکہ کی جانب سے چین کی ٹیکنالوجی کمپنی واوے پر پابندی لگانے کے بعد تجارتی کشیدگی میں اضافہ ہو گیا تھا. یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کیں. ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا. کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.